अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की इस बड़ी और अहम वीडियो में हम बात करेंगे 22 मई 2026 की दुबई और यूएई वीज़ा अपडेट के बारे में, जहां पाकिस्तानियों के लिए विज़िट वीज़ा, वर्क वीज़ा, फैमिली वीज़ा और नए इमिग्रेशन रूल से मुतालिक अहम खबरें सामने आ रही हैं। अगर आप दुबई जाना चाहते हैं, विज़िट वीज़ा लगवाने का प्लान बना रहे हैं या यूएई में जॉब तलाश कर रहे हैं तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस अपडेट में हम आपको बताएंगे कि आखिर किन लोगों के वीज़े अप्रूव हो रहे हैं, किन लोगों को रिजेक्शन का सामना है और हुकूमत यूएई ने 2026 में कौन से नए कवानीन नाफिज किए हैं। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तानी शहरियों के लिए दुबई वीज़ा अब भी ओपन है, लेकिन इमिग्रेशन कवानीन पहले से ज़्यादा सख्त हो चुके हैं, ख़ास तौर पर ऐसे अफराद के लिए जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री कमज़ोर है या जिनके डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल नहीं होते। नाजरीन, ज़राए के मुताबिक अब यूएई हुक्काम ज़्यादातर दरखास्तों में बैंक स्टेटमेंट, होटल बुकिंग, रिटर्न टिकट और मुकम्मल बायोमेट्रिक इंफॉर्मेशन को लाजमी करार दे रहे हैं, जबकि कई ट्रैवल एजेंट्स का कहना है कि मार्च 2026 के बाद कुछ पाकिस्तानी दरखास्तों को इजाफी सिक्योरिटी चेक का सामना करना पड़ रहा है। इसके बावजूद हज़ारों पाकिस्तानी रोज़ाना दुबई जा रहे हैं और वर्क परमिट वीज़े भी जारी किए जा रहे हैं, लेकिन अब हर एप्लीकेशन को ज़्यादा एहतियात से चेक किया जाता है। नई अपडेट के मुताबिक वो लोग जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी है, जिनके पास मुस्तनद स्पॉन्सर मौजूद है या जो पहले किसी खलीजी मुल्क जा चुके हैं, उनके वीज़े जल्द अप्रूव होने के इम्कानात ज़्यादा हैं। अब बात करते हैं दुबई विज़िट वीज़ा के नए रूल्स की। रिपोर्ट्स के मुताबिक अब ज़्यादातर दरखास्तें मुकम्मल डिजिटल सिस्टम के ज़रिए प्रोसेस की जा रही हैं और यूएई हुकूमत ने वाज़े किया है कि वीज़ा दरखास्तें सिर्फ ऑफिशियल पोर्टल, मंजूर शुदा ट्रैवल एजेंट्स या एयरलाइंस के ज़रिए ही जमा करवाई जाएँ। इसका मकसद फ़्रॉड कम करना और जाली दरखास्तों को रोकना बताया जा रहा है। यही वजह है कि अब गलत मालूमात देने वाले अफराद फौरी रिजेक्शन का सामना कर सकते हैं। अगर आप दुबई वीज़ा लगवाना चाहते हैं तो पासपोर्ट कम अज़ कम 6 माह के लिए कारआमद होना चाहिए, बैंक स्टेटमेंट मजबूत होनी चाहिए और होटल या स्पॉन्सर की मुकम्मल मालूमात मौजूद होनी चाहिए। नाजरीन, एक और बड़ी ख़बर ये सामने आई है कि यूएई में बाज़ पाकिस्तानियों की डिपोर्टेशन से मुतल्लिक़ ख़बरें सोशल मीडिया पर वायरल हुईं। ताहम पाकिस्तान के वज़ारत दाखिला और दफ्तर ख़ारजा ने वाज़े किया है कि कोई मखसूस पाकिस्तानी कम्यूनिटी या कौम को टारगेट नहीं किया जा रहा, बल्कि सिर्फ इमिग्रेशन कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है। इसलिए अगर आप यूएई में हैं या जाने का इरादा रखते हैं तो वहाँ के कवानीन की मुकम्मल पाबंदी करें, ओवर स्टे ना करें और गैर कानूनी मुलाजमत से बचें। इसके अलावा एक अच्छी खबर ये भी सामने आ रही है कि यूएई में 5 साला मल्टीपल एंट्री वीज़ा प्रोग्राम अब भी पाकिस्तानियों के लिए दस्तयाब है, जिसके ज़रिए लोग बार बार यूएई जा सकते हैं। ताहम इस वीज़ा के लिए माली हैसियत, बैंक बैलेंस और मजबूत ट्रैवल रिकॉर्ड बहुत अहम समझा जा रहा है। माहिरीन के मुताबिक मुस्तकबिल में यूएई मज़ीद डिजिटल और सख्त इमिग्रेशन सिस्टम की तरफ जा रहा है, इसलिए हर दरख्वास्त गुजार को अपने कागजात मुकम्मल और दुरुस्त रखने होंगे। अगर आप वर्क वीज़ा के ज़रिए दुबई जाना चाहते हैं तो सबसे अहम चीज़ एक मुस्तनद कंपनी का जॉब ऑफ़र लेटर है। बग़ैर लाइसेंस एजेंट्स या जाली कंपनियों से बचें, क्योंकि हालिया महीनों में वीज़ा फ़्रॉड के कई केसेस सामने आए हैं। यूएई हुकूमत अब कंपनी रिकॉर्ड, स्पॉन्सर डेटा और मुलाजमत की तफसीलात को बराह रास्त ऑनलाइन वेरीफाई कर रही है, इसलिए सिर्फ कानूनी तरीके से अप्लाई करें। नाजरीन, दुबई और यूएई अब भी पाकिस्तानियों के लिए रोज़गार और बेहतर मुस्तकबिल का एक बड़ा मरकज़ है, लेकिन 2026 में कवानीन पहले से ज़्यादा सख्त और जदीद हो चुके हैं। अगर आप मुकम्मल डॉक्यूमेंट, सही मालूमात और कानूनी तरीके से अप्लाई करेंगे तो वीज़ा मिलने के इम्कानात काफ़ी बेहतर हो सकते हैं। याद रखें, किसी भी गैर मुसद्दक़ा ख़बर पर यकीन न करें और सिर्फ मुस्तनद ज़राए या रजिस्टर्ड एजेंट से ही मालूमात हासिल करें। तो नाजरीन, ये थी आज 22 मई 2026 की दुबई और यूएई वीज़ा की बड़ी अपडेट। अगर आप दुबई जाना चाहते हैं या वीज़ा से मुतालिक मज़ीद मालूमात चाहते हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। नाजरीन, आज की इस बड़ी वीडियो में हम बात करेंगे दुबई और यूएई के 22 मई 2026 के नए वीज़ा अपडेट्स के बारे में, जहां पाकिस्तानियों के लिए विज़िट वीज़ा, वर्क वीज़ा और फैमिली वीज़ा से मुतालिक नई मालूमात सामने आई हैं। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यूएई ने वीज़ा प्रोसेस को पहले से ज़्यादा सख्त और मुकम्मल डिजिटल बना दिया है, जिसके बाद अब हर दरख्वास्त को तफसील से चेक किया जा रहा है। कई पाकिस्तानी शहरियों को वीज़ा अप्रूवल मिल रही है, जबकि कुछ दरख्वास्तें इजाफी सिक्योरिटी चेक की वजह से ताख़ीर का शिकार भी हो रही हैं। ज़राए का कहना है कि अब बैंक स्टेटमेंट, होटल बुकिंग, रिटर्न टिकट और मुकम्मल बायोमेट्रिक मालूमात को बहुत ज़्यादा अहमियत दी जा रही है। ऐसे अफराद जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री अच्छी है या जो पहले खलीजी ममालिक सफ़र कर चुके हैं, उनके वीज़े जल्द मंजूर होने के इम्कानात ज़्यादा बताए जा रहे हैं।
دوسری جانب UAE حکومت نے خبردار کیا ہے کہ غلط معلومات یا جعلی ڈاکومنٹ جمع کروانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اسی لیے ماہرین مشورہ دے رہے ہیں کہ لوگ صرف رجسٹرڈ ایجنٹس یا آفیشیل پورٹلز کے ذریعے ہی ویزا اپلائی کریں۔ ناظرین، ایک بڑی خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ دبئی میں ورک ویزا کے مواقع اب بھی موجود ہیں، لیکن کمپنی اسپانسرشپ اور جاب آفر لیٹر کی مکمل ویریفیکیشن لازمی ہو چکی ہے۔ حکومت اب ہر کمپنی کا ریکارڈ آن لائن چیک کر رہی ہے تاکہ غیر قانونی ملازمتوں اور فراڈ کو روکا جا سکے۔ اس کے علاوہ 5 سالہ ملٹی پول انٹری ویزا پروگرام بھی پاکستانیوں کے لیے دستیاب بتایا جا رہا ہے، تاہم اس کے لیے مضبوط بینک بیلنس اور صاف ٹریول ہسٹری ضروری قرار دی جا رہی ہے۔ ناظرین، دبئی اب بھی پاکستانیوں کے لیے روزگار اور بہتر مستقبل کا ایک اہم مرکز ہے، لیکن 2026 میں قوانین پہلے سے زیادہ جدید اور سخت ہو چکے ہیں۔ اس لیے مکمل اور درست ڈاکومنٹس کے بغیر اپلائی کرنے والے افراد کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر آپ بھی دبئی جانے کا پلان بنا رہے ہیں تو کسی بھی غیر مصدقہ خبر پر یقین نہ کریں اور صرف قانونی طریقے سے ہی ویزا اپلائی کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ دبئی ویزا سے متعلق ہر نئی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ دوستو، دبئی اور UAE جانے والوں کے لیے آج ایک اور بڑی خبر سامنے آ گئی ہے، کیونکہ 22 مئی 2026 کے تازہ ویزا اپڈیٹس میں پاکستانی شہریوں کے لیے نئے قوانین اور اہم تبدیلیوں کی بات کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق اب UAE امیگریشن ہر ویزا درخواست کو پہلے سے زیادہ سختی سے چیک کر رہی ہے، جس کی وجہ سے صرف وہی لوگ آسانی سے اپروول حاصل کر پا رہے ہیں جن کے ڈاکومنٹس مکمل اور ٹریول ریکارڈ صاف ہیں۔ حالیہ دنوں میں کئی لوگوں کو وزٹ ویزا ملے ہیں، جبکہ کچھ درخواستیں اضافی سیکیورٹی ویریفیکیشن کی وجہ سے تاخیر کا شکار بھی ہوئی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اب بینک اسٹیٹمنٹ، ریٹرن ٹکٹ، ہوٹل بکنگ اور اسپانسر کی مکمل معلومات بہت اہم سمجھی جا رہی ہیں۔ اسی دوران دبئی میں جاب تلاش کرنے والوں کے لیے بھی اہم اپڈیٹ سامنے آئی ہے، کیونکہ اب ورک ویزا صرف رجسٹرڈ کمپنیوں کے ذریعے جاری کیے جا رہے ہیں اور جعلی جاب آفرز کے خلاف سخت کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ حکومت UAE نے واضح کیا ہے کہ کسی بھی غیر قانونی طریقے سے آنے والوں یا اوور اسٹے کرنے والوں کے خلاف فوری ایکشن لیا جائے گا۔ دوسری جانب اچھی خبر یہ ہے کہ دبئی میں مختلف شعبوں میں نئی نوکریوں کے مواقع بھی سامنے آ رہے ہیں، جن میں ہوٹلنگ، ڈرائیونگ، سیلز، ڈیلیوری اور کنسٹرکشن کے شعبے شامل ہیں۔ رپورٹس کے مطابق آنے والے مہینوں میں UAE مزید ڈیجیٹل امیگریشن سسٹم متعارف کروانے جا رہا ہے تاکہ ویزا پروسیس تیز اور محفوظ بنایا جا سکے۔ ناظرین، اگر آپ دبئی جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو صرف قانونی اور مستند طریقہ اختیار کریں، اپنے تمام کاغذات مکمل رکھیں اور کسی بھی غیر مصدقہ خبر یا جعلی ایجنٹ پر یقین نہ کریں، کیونکہ ایک چھوٹی غلطی آپ کے ویزا ریجیکشن کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر آپ دبئی ویزا، ورک پرمٹ یا نئی جاب اپڈیٹ سے متعلق مزید معلومات چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے۔ ناظرین، دبئی اور UAE جانے والے پاکستانیوں کے لیے آج ایک نہایت اہم اور بڑی اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے، کیونکہ 22 مئی 2026 کے تازہ ویزا قوانین میں کئی نئی تبدیلیوں کی خبریں گردش کر رہی ہیں۔ تازہ رپورٹس کے مطابق اب UAE حکومت ویزا درخواستوں کی جانچ پہلے سے کہیں زیادہ سخت انداز میں کر رہی ہے، جس کی وجہ سے صرف مکمل اور درست ڈاکومنٹس رکھنے والے افراد کو آسانی سے ویزا اپروول مل رہی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حالیہ دنوں میں متعدد پاکستانی شہری دبئی پہنچے ہیں، جبکہ کئی لوگوں کو اضافی سیکیورٹی چیک کی وجہ سے انتظار بھی کرنا پڑ رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اب بینک اسٹیٹمنٹ، ہوٹل بکنگ، ریٹرن ٹکٹ اور اسپانسر کی مکمل تفصیلات لازمی سمجھی جا رہی ہیں۔ اگر کسی درخواست میں غلط معلومات یا جعلی کاغذات پائے جائیں تو فوری ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ دوسری جانب ورک ویزا کے حوالے سے بھی بڑی اپڈیٹ سامنے آئی ہے، کیونکہ دبئی میں مختلف کمپنیوں نے نئے ملازمین کی بھرتیاں شروع کر دی ہیں، لیکن اب ہر جاب آفر کو آن لائن ویریفائی کیا جا رہا ہے تاکہ فراڈ اور جعلی نوکریوں کو روکا جا سکے۔ حکومت UAE نے واضح کیا ہے کہ صرف رجسٹرڈ کمپنیوں کے ذریعے ہی قانونی ورک پرمٹ جاری کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر پاکستانیوں کے ویزا بند ہونے کی خبریں بھی وائرل ہوئیں، لیکن کئی ماہرین کا کہنا ہے کہ مکمل پابندی نہیں لگائی گئی، بلکہ صرف قوانین سخت کیے گئے ہیں۔ اچھی ٹریول ہسٹری رکھنے والے افراد کے ویزے اب بھی منظور ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ بھی دبئی جانے کا خواب رکھتے ہیں تو جلد بازی میں کسی غیر قانونی ایجنٹ کے جھانسے میں نہ آئیں، بلکہ تمام دستاویزات مکمل کریں اور صرف مستند ذرائع سے ہی اپلائی کریں، کیونکہ 2026 میں UAE کا ویزا سسٹم پہلے سے زیادہ جدید اور سخت ہو چکا ہے۔ اگر آپ دبئی ویزا، نئی نوکریوں اور UAE کی تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ آپ تک سب سے پہلے پہنچتی رہے۔